अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 10 अप्रैल 2026 है। इस्लामिक तारीख के हिसाब से आज 21 शव्वाल 1447 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। मगरबी बंगाल की सियासत में इंतखाबात से ऐन कबल एक बड़ा तनाज़ा खड़ा हो गया है। तृणमूल कांग्रेस ने आम जनता यूनियन पार्टी यानी AJUP के सरबराह हुमायूं कबीर के खिलाफ एक मुबैना स्टिंग ऑपरेशन जारी किया, जिसमें इन पर बीजेपी से करोड़ों रुपए लेने और मुस्लिम वोटरों को गुमराह करने का इल्जाम लगाया। इन इल्जामात के दरमियान असदुद्दीन ओवैसी की AIMIM ने हुमायूं कबीर की पार्टी से इत्तेहाद खत्म करने का ऐलान कर दिया। AIMIM के जारी करदा एक बयान में कहा गया कि हुमायूं कबीर के मुबैना इंकशाफात ने बंगाल के मुसलमानों की सियासी गैर यकीनी पोजीशन को बेनकाब कर दिया। पार्टी ने वाज़ेह किया कि वो खुद को किसी ऐसे बयान या सरगर्मी से जोड़ नहीं सकती जिससे मुस्लिम कम्युनिटी की सालिमियत और मफादात पर सवालिया निशान हो। AIMIM ने कहा है कि वो अब बंगाल असेंबली के इंतखाबात आज़ादाना तौर पर लड़ेगी और किसी पार्टी के साथ इत्तेहाद नहीं करेगी। पार्टी के मुताबिक कई दिहाइयों की नाम निहाद सेकुलर हुकूमतों के बावजूद बंगाल के मुसलमान गरीब तरीन, सबसे ज्यादा नजरअंदाज और मजलूम कम्युनिटीज में से हैं। मरकजी वजीर जितेंद्र सिंह ने आज जुम्मे को महूतवा कानकशी गगनयान मिशन के लिए दूसरे इंटीग्रेटेड एयर ड्रॉप टेस्ट IADT-2 के कामयाब इनेकाद के लिए हिंदुस्तानी खलाई तंजीम को मुबारकबाद पेश की, जो कि अगले साल तयशुदा हिंदुस्तान की पहली इंसानी खलाई परवाज की जानिब एक अहम कदम है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट में आज जुमे की सुबह सिंह ने कहा, अगले साल तयशुदा हिंदुस्तान की पहली इंसानी खलाई परवाज गगनयान के लिए दूसरे इंटीग्रेटेड एयर ड्रॉप टेस्ट की कामयाबी के लिए एसरो को मुबारकबाद पेश करता हूँ। दूसरा इंटीग्रेटेड एयर ड्रॉप टेस्ट कामयाबी से सतीश धवन खलाई स्टेशन पर किया गया। आगरा के कनकारी बाजार इलाके में जुमेरात की रात देर गए एक इमारत के गिरने का वाक़या पेश आया, जिसमें किसी जानी नुकसान की इत्तला नहीं है। असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ पुलिस कोतवाली आगरा वीरेंद्र कुमार ने बताया कि इमारत जो काफी पुरानी थी और गुज़िश्ता 2 साल से खाली थी, तकरीबन रात 12 बजे मुनहदिम हो गई। इलाके से मलबा हटाया जा रहा है। 9 अप्रैल की रात तकरीबन 11:15 बजे इत्तला मिली के कन्नारी बाजार में एक इमारत गिर गई है। इस इत्तला पर अमल करते हुए कोतवाली पुलिस फोर्स के साथ फौरी तौर पर जायफू पर पहुंचने पर देखा कि इमारत खस्ता हाल थी और काफी पुरानी मालूम होती है। इस वक्त इमदादी कार्रवाइयां जारी है। साबिक मरकजी वजीर यशवंत सिन्हा ने इलेक्शन कमीशन पर इसके अल्टीमेटम टू तृणमूल कांग्रेस के रिमार्क्स पर सख्त हमला किया और इल्जाम लगाया कि यह बयान भारतीय जनता पार्टी के मौक़िफ़ की अक्कासी करता है। उन्होंने चीफ इलेक्शन कमिश्नर ज्ञानेश कुमार को मजीद निशाना बनाते हुए इन पर हुक्मरान पार्टी के नुमाइंदे की तरह बर्ताव करने का इल्जाम लगाया। मीडिया से बात करते हुए यशवंत सिन्हा ने कहा कि फितरी तौर पर यह तौक़ा है कि पोलिंग बॉडी की सरपरस्ती में गैर जानिबदाराना इंतखाबात कराएगी। तकरीबन 11,000 लीटर दूध मध्य प्रदेश के सेहूर जिले में नर्मदा नदी में एक मजहबी रस्म के हिस्से के तौर पर बहा दिया गया, जिससे माहिरीन माहौलियात को माहौलियाती निज़ाम पर इसके मनफी असरात को क़ुव्वत मिलने का अंदेशा जाहिर किया गया। ये 21 रोज़ा मजहबी तकरीब के अख्तिताम पर किया गया, जिसके अख्तिताम पर एक तक़द्दुस की रस्म के एक हिस्से के तौर पर महियागना के साथ जिला हेडक्वार्टर से तकरीबन 90 किलोमीटर दूर वाक़े भैरुंडा इलाके के सतीदिया गाँव में अख्तिताम पजीर हुआ। मुंतज़मीन ने बताया कि दूध को पानी की पाकिज़गी, ज़ायरीन की भलाई और खुशहाली के लिए रसूमात और दुआओं के हिस्से के तौर पर दरिया में पेश किया गया। तकरीबन 11,000 लीटर दूध नदी में बहा दिया गया। आसाम, केरला और पुडुचेरी में जोश खरोश के साथ वोट डाले गए। आसाम में 86%, केरला में 78% और पुडुचेरी में 90% से ज्यादा वोटिंग हुई है। किसी बड़े नाखुशगवार वाक़े की इत्तला नहीं है। आसाम में इंतखाबी तशद्दुद के वाक़यात में तकरीबन 30 अफराद जख्मी हुए और 7 अफराद को गिरफ्तार किया गया। एक सीनियर पुलिस ओहदेदार ने बताया कि श्रीभूमि जिले के पत्थरकांडी हल्के में कांग्रेस उम्मीदवार कार्तिक सिन्हा मुबैना तौर पर एक पोलिंग बूथ पर दाखिल हुए और प्रिसाइडिंग ऑफिसर के साथ बहस व तकरार हो गई। जब प्रिसाइडिंग ऑफिसर ने फर्जी वोटर्स की जानिब से वोटिंग के इल्जामात की तरदीद की, उन्होंने EVM तोड़ दिया। इसके बाद कांग्रेस और बीजेपी के हामियों के दरमियान झड़पों का वाक़ा पेश आया। इस झड़प में 25 अफराद जख्मी हुए, इनमें से 2 की हालत नाजुक है। इन्हें इलाज के लिए करीमगंज सिविल अस्पताल में शरीक किया गया है। एक और वाक़े में डिब्रूगढ़ जिले के खोवांग असेंबली हल्के में बीजेपी हामियों के साथ झड़प में आसाम जातीय परिषद के 3 कायदीन जख्मी हुए। एक पुलिस ओहदेदार ने बताया कि AJP ने इल्जाम लगाया कि बीजेपी इलाके के एक मकान में IT सेल चला रही थी। AJP कारकुनों का एक ग्रुप पुलिस के साथ वहां पहुंचा। कुछ देर बाद AJP के कायदीन भी वहां पहुंच गए। तल्ख अल्फाज के तबादले के बाद AJP कारकुनों और BJP कारकुनों के दरमियान झड़पों का वाक़या पेश आया, जिसमें AJP कायदीन जख्मी हो गए।
सुप्रीम कोर्ट में सबरीमाला केस की समाअत के दौरान मंदिर के रस्मों रिवाज का जिक्र किया गया। जस्टिस नागरत्ना ने कहा कि मंदिरों में एक मखसूस कम्युनिटी के दाखिले पर पाबंदी और बाहर के लोगों पर पाबंदी लगाने से मुआशरा तकसीम हो जाएगा। यह हिंदू मजहब के लिए अच्छा नहीं है। उन्होंने मजीद कहा कि सबरीमाला केस को छोड़कर अगर ये कहा जाए कि सिर्फ लॉर्ड सरस्वत के अरकान ही मंदिर का दौरा करें या कांची मठ के अरकान को सिर्फ कांची जाना चाहिए ना कि दीगर मठों जैसे श्रीनगरी, तो ये मुनासिब नहीं होगा, बल्कि जितने ज्यादा लोग मुख्तलिफ मंदिरों और मठों में जाएंगे मजहब इतना ही मजबूत होगा। मरकजी हुकूमत की नुमाइंदगी करने वाले सीनियर एडवोकेट वैद्यनाथन ने कहा कि तारीख में ऐसे बेशुमार मिसालें हैं जहां मजहबी तनाज़ात हसास होते हैं और अदालतें मदाखलत नहीं करती। सुप्रीम कोर्ट के 9 जजों पर मुश्तमिल बेंच ने मुसलसिल तीसरे दिन मजहबी मुकामात पर ख्वातीन के साथ इम्तियाजी सुलूक से मुतालिक मुकदमात की समाअत की, जबकि मुख्तलिफ मज़ाहिब में मरोजा मजहबी आज़ादी की हुदूद और दायराकार भी गौर किया गया। नई दिल्ली के कोरकोडुमा कोर्ट ने दिल्ली फसाद केस में माखूज किए गए खालिद सैफी को 6 दिन की उबूरी जमानत दे दी है। इन्हें 15 से 20 अप्रैल के दरमियान अपनी भतीजे और भतीजी की शादी में शिरकत करने के लिए ये उबूरी जमानत दी गई। अदालत ने इन्हें सख्त शराइत पर यह जमानत दी है और हिदायत दी है कि वो अपना फोन नंबर अदालत में और पुलिस के पास जमा करवाएंगे। और के खालिद सैफी इसी केस में जेल में बंद है जिसमें उमर खालिद, शर्जिल इमाम, गुलफशां फातिमा, मीरान हैदर और दीगर माखूज किए गए हैं। मुल्क की दारकूमत दिल्ली में वाक़ दिल्ली सेक्रेटेरिएट को एक बार फिर बम से उड़ाने की धमकी मिलने के बाद सिक्योरिटी निज़ाम को फौरी तौर पर कारकर्द कर दिया। मुतअद्दिद सरकारी ईमेल आईडीज़ पर मौसूल हुए धमकी आमेज पैगामात के बाद इंतजामिया और सिक्योरिटी इदारों में तशवीश की लहर दौड़ गई। इत्तलात के मुताबिक सेक्रेटेरिएट के मुख्तलिफ ईमेल आईडीज़ पर एक साथ पैगामात मौसूल हुए जिनमें इमारत को बम से निशाना बनाने का दावा किया गया था। इत्तला मिलते ही तयशुदा सिक्योरिटी प्रोटोकॉल नाफिज किया गया और पूरे अहाते को घेरे में ले लिया गया। मौके पर बम नाकारा बनाने वाली टीम और डॉग स्क्वाड को तलब किया गया, जिन्होंने इमारत के अंदर और अतराफ में तफसीली तलाशी मुहिम चलाई। सिक्योरिटी एहलकारों ने हर कोने की बारीक बीनी से जांच की, ताहम किसी किस्म की मुश्तबा शय बरामद नहीं हुई। हुक्काम के मुताबिक खतरे के इम्कान को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता, इसीलिए सिक्योरिटी मजीद सख्त कर दी गई। मध्य प्रदेश के इंदौर म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में तब तल्ख बहस शुरू हो गई जब कांग्रेस काउंसलर फौजिया शेख अलीम ने अपने मजहबी अकायद का हवाला देते हुए बजट बहस के दौरान वंदे मातरम गाने से इनकार कर दिया। यह वाक़या तेजी से अफरा तफरी में तब्दील हो गया जब हुक्मरान बीजेपी के काउंसलरों ने चेयरमैन के पोडियम पर धावा बोल दिया और एहतजाज में नारेबाजी की। हंगामाराई के दरमियान चेयरमैन मुन्ना लाल यादव ने फौजिया को ऐवान से बाहर जाने की हिदायत दी। बाद में नामानिगारों से बात करते हुए फौजिया ने कहा कि इनके मजहब ने इन्हें वंदे मातरम गाने की इजाजत नहीं दी। उन्होंने आइन के तहत मजहबी आज़ादी के अपने हक पर जोर दिया और इसरार किया कि कोई भी इसे गाने पर मजबूर नहीं कर सकता। फौजिया ने मजीद कहा कि वो कौमी तराने का एहतराम करती है। उन्होंने कहा कि वो पीने के आलूदा पानी का अहम मसला उठाने के लिए मीटिंग में आई थी। उन्होंने इल्जाम लगाया कि बीजेपी के काउंसलरों ने तवज्जो हटाने के लिए वंदे मातरम गाने का मुतालबा किया। मेयर पुष्पा मित्रा भार्गवा ने इनकार को बदकिस्मती से ताबीर किया और दावा किया कि फौजिया अलीम जानबूझकर मीटिंगों में ताखिर से आती है ताकि कौमी तराने के इज्तिमाई गाने में हिस्सा लेने से बच सकें। इसके बरक्स कॉरपोरेशन में कांग्रेस के अपोजिशन लीडर चिंटू चौकसी ने अलीम के मौक़िफ़ से पार्टी को दूर करते हुए इसे इनकी जाती राय करार दिया। हिंदुस्तान की मार्क्सिस्ट कम्युनिस्ट पार्टी ने इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के पास इस मामले पर सख्त एहतजाज दर्ज कराया है, जिसे इसने मगरबी बंगाल में वोटर फहरिस्तों की खुसूसी तफसीली नजरसानी SIR के बाद बड़े पैमाने पर वोटरों के नाम हज़फ करने से ताबीर किया। पार्टी ने इल्जाम लगाया कि इस अमल के नतीजे में बड़े पैमाने पर राय दहिंदगान को महरूम किया गया और वोट देने के आईनी हक से महरूम किया गया है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के नाम लिखे गए खत में CPIM के जनरल सेक्रेटरी MA बेबी ने इन रिपोर्टों पर दुख, शदीद तशवीश और सख्त एहतजाज का इजहार किया। 90 लाख से ज्यादा वोटर्स जो रियासत के कुल वोटर्स का तकरीबन 12% हिस्सा है, इसको फहरिस्त से निकाल दिया गया। उन्होंने इलेक्शन कमीशन पर जोर दिया कि वो इस बात को यकीनी बनाए कि आइन के आर्टिकल 326 के तहत जमानत याफ्ता वोट देने के हक का हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ किया जाए। तेलंगाना की सियासत में एक अहम पेशरफ सामने आई है। BRS वर्किंग सदर KTR ने जगतियाल पहुंचकर साबिक वज़ीर T जीवन रेड्डी से मुलाकात करके इन्हें BRS में शामिल होने की दावत दी। बाद मीडिया से बात करते हुए KTR ने कांग्रेस पर सख्त तनकीद की और कहा कि कांग्रेस में सीनियर और वफादार कायदीन की तौहीन हो रही है। उन्होंने कहा कि पार्टी सरबराह के चंद्रशेखर राव की हिदायत पर अपने साथियों के साथ जीवन रेड्डी की क़यामगाह पहुंचकर इन्हें पार्टी में शामिल होने की बाकायदा दावत दी है। KTR ने याद दिलाया कि 2014 के इंतखाबात से कबल KCR ने जीवन रेड्डी को पार्टी में शामिल होने की दावत दी थी, ताहम वो बाउसूल लीडर के तौर पर कांग्रेस के साथ रहे थे। उन्होंने कहा कि KCR और जीवन रेड्डी के दरमियान हमेशा खुशगवार ताल्लुकात रहे और रियासत की तश्कील के बाद यह रिश्ता मजबूत रहा। KTR ने कहा कि चीफ मिनिस्टर का ओहदा संभालने के बाद जब KCR ने पहली मरतबा जगतियाल का दौरा किया तो जीवन रेड्डी ने तरक्याती उमूर पर अहम तजावीज़ पेश किए, जिन पर वो
فوری عمل کیا گیا. خاص طور پر ضلع کریم نگر میں ترقیاتی منظوریاں دی گئی. موسم گرما میں لو لگنے کے واقعات سے محفوظ رہنے تلنگانہ عوام بالخصوص شہریان حیدرآباد آئندہ 3 دن تک سخت احتیاط کریں. گھر سے نکلنے میں گریز کریں اور زیادہ پانی کا استعمال کر کے خود کو ڈی ہائیڈریٹ رکھنے کی کوشش کریں. ڈاکٹر بی رویندر نائک، ڈائریکٹر صحت عامہ و خاندانی بہبود نے شہریوں کے لیے ایڈوائزری میں آئندہ 3 دن درجہ حرارت میں 2 تا 3 ڈگری کے اضافے کے خدشے کا اظہار کیا اور کہا کہ محکمہ موسمیات کی پیشخواسی کے مطابق شہر و ریاست کے کئی اضلاع میں درجہ حرارت 41 ڈگری سے تجاوز کرنے کا خدشہ ہے اور ساتھ ہی گرم ہوائیں بھی چل سکتی ہے. انہوں نے دھوپ میں اضافہ اور گرمی کی شدت کے دوران اگر گرم ہواؤں کا سلسلہ شروع ہوتا ہے تو لو لگنے کے واقعات کا اندیشہ رہتا ہے. اسی لیے عوام کو اپنے سر، گردن، کان اور چہرے کو ممکنہ حد تک ڈھانک کر رکھیں اور شدید دھوپ میں گھر سے نکلنے سے گریز کریں. مجلس بلدیہ عظیم تر حیدرآباد کے حدود میں فٹ پاتھ پر قبضہ جات اور تعمیرات کو برخاست کرنے کا سلسلہ جاری ہے. کہا جا رہا ہے کہ جی ایچ ایم سی کمشنر آر وی کنن کی نگرانی میں اس مہم کے دوران فٹ پاتھ پر یا سرکاری سڑکوں پر تعمیرات کو مکمل منہدم کر کے سرکاری اثاثجات کو حاصل کرنے کے اقدامات کیے جا رہے ہیں. جی ایچ ایم سی کی نگرانی میں بیگم پیٹ کے علاوہ آج دیگر علاقوں میں کارروائی کے دوران فٹ پاتھ پر موجود چھوٹے تاجرین کے کاروبار کو برخاست کر دیا گیا. تلنگانہ ہائی کورٹ کی ہدایت کے بعد شروع کی گئی مہم پر جی ایچ ایم سی عہدیداروں نے بتایا کہ اعلیٰ عہدیداروں کو روزانہ کے اساس پر کارروائیوں کی رپورٹ پیش کرنی ہے. اسی لیے شہر کے تمام زونز میں فٹ پاتھ پر قبضہ جات کی نشاندہی کر کے انہیں برخاست کرنے کی کارروائی کی جا رہی ہے. جی ایچ ایم سی کے عہدیداروں نے بتایا کہ کمشنر جی ایچ ایم سی نے تمام 6 زونز کے ایڈیشنل کمشنران کو تاکید کی کہ جن علاقوں میں فٹ پاتھ پر مستقل تعمیرات کی گئی ہے یا عارضی تعمیرات کے ذریعے کیے گئے قبضے کو فوری برخاست کرنے کے اقدامات کریں تاکہ شہر کی سڑکوں کی حقیقی حالت کو بحال کیا جا سکے. تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے محکمہ آبپاشی کے حکام کو ہدایت دی ہے کہ کالیشورم پروجیکٹ کے 3 متاثرہ بیراجز کی مرمت فوری طور پر مکمل کی جائے اور جلد از جلد ان کی کارکردگی بحال کی جائے. حکام کو ہدایت دی گئی ہے کہ وہ نیشنل ڈیم سیفٹی اتھارٹی کی ہدایت کے مطابق مرمتی کام انجام دیں. چیف منسٹر نے وزیر آبپاشی اتم کمار ریڈی کے ہمراہ کالیشورم پروجیکٹ کے 3 بیراجز میڈیگڈا، انارام اور سندرا کی صورتحال کا جائزہ لیا. وزیر اعلیٰ نے حکام کو ہدایت دی کہ مرمت کے لیے ایک جامع ایکشن پلان تیار کیا جائے اور کام کی پیش رفت کی مسلسل نگرانی یقینی بنائی جائے. حلقہ اسمبلی کاروان اور حلقہ اسمبلی بہادرپورے کے 226 مستحق افراد میں ڈبل بیڈ روم مکانات کی تقسیم عمل میں لائی گئی. بہادرپورے کے فاروق نگر کے 76 مکانات اور کاروان کے ضیاءگڑھے کے 175 مکانات کے مستحقین کو دستاویزات حوالے کیے گئے. اس موقع پر تلنگانہ کے وزیر پورم پربھاکر، رکن پارلیمنٹ انل کمار یادو، مجلس کے اراکین اسمبلی کوثر محی الدین اور محمد مبین کے علاوہ آر ڈی او، تحصیلدار، ہاؤسنگ بورڈ کے حکام و دیگر موجود تھے. شہر حیدرآباد کے شیخ پیٹ فلائی اوور سے ماسب ٹینک تک ٹریفک مسائل کی یکسوئی اور اس راستے کو ماڈرن کوریڈور میں تبدیل کرنے کے لیے انتظامیہ کی جانب سے اقدامات کا آغاز کر دیا گیا. اس سلسلے میں کمشنر پولیس حیدرآباد وی سی سجنار اور کمشنر جی ایچ ایم سی آر وی کنن نے عہدیداروں کے ساتھ یہاں کا معائنہ کیا. کمشنر پولیس نے کہا کہ ٹریفک مسائل کی یکسوئی اور طویل مدتی اقدامات کی نشاندہی کی گئی. کمشنر جی ایچ ایم سی نے بتایا کہ شہر میں ٹریفک کے کاموں کے لیے ہر زون کو 20 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں. ڈی سی پی چارمینار کرن کھیڑا آئی پی ایس کی قیادت میں جمعرات کی رات بھوانی نگر پولیس اسٹیشن کے حدود میں کارڈن سرچ آپریشن انجام دیا گیا. تقریباً 195 ملازمین پولیس نے اس مہم میں حصہ لیا جس میں 2 اے سی پیز، 6 انسپیکٹرز، 11 سب انسپیکٹر شامل تھے. ڈی سی پی کے مطابق تقریباً 280 مکانات کی تلاشی لی گئی اور مناسب نمبر پلیٹس نہ ہونے پر 69 موٹر سائیکل اور 2 آٹو کو ضبط کر لیے گئے. اسی طرح 6 راڈی شیٹرز اور 11 سسپیکٹ شیٹرز کی بھی تلاشی لی گئی. پولیس اس موقع پر راشن کے چاول کے 10 تھیلے ضبط کر لیے اور اس سلسلے میں ایک مقدمہ درج کیا گیا. محکمہ تعلیمات نے واضح کیا ہے کہ انٹرمیڈیٹ نتائج کا اعلان مقررہ شیڈول کے مطابق ہی کیا جائے گا. بورڈ نے نشاندہی کرتے ہوئے کہا کہ سوشل میڈیا پر انٹرمیڈیٹ امتحانی نتائج کے اجراء کی تاریخ کے سلسلے میں بعض جھوٹی خبریں گردش کر رہی ہے، تاہم ان خبروں میں کوئی صداقت نہیں ہے. ان خبروں میں کہا گیا کہ انٹرمیڈیٹ امتحانات کے نتائج مؤخر کیے گئے ہیں. یہ خبریں بے بنیاد ہیں، اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے. بورڈ نے کہا کہ ماضی میں بھی کبھی اپریل کے پہلے ہفتے میں نتائج جاری نہیں کیے گئے. یہاں اس بات پر غور کرنا ضروری ہے کہ ہر سال جوابی پرچوں کی جانچ اور دیگر ٹیکنیکی پہلوؤں کی بنیاد پر نتائج کے اجراء کی تاریخیں بدلتی رہتی ہے. جاریہ بھی یہی طریقہ کار برقرار رہے گا اور نتائج کا اعلان جانچ کے عمل کے مکمل ہونے کی بنیاد پر کیا جائے گا. وکست بھارت کے نام پر رکن اسمبلی کو دھوکہ دینے کا واقعہ جوبلی ہلز پولیس اسٹیشن کے حدود میں پیش آیا. پولیس کے مطابق بی آر ایس کے رکن اسمبلی پی راجیشور ریڈی ساکن جوبلی ہلز نندگیری ہلز سے 2 روز قبل ایک شخص نے فون پر رابطہ قائم کیا اور اپنا تعارف تلنگانہ حکومت کے محکمہ فائنانس کے ایڈیشنل کمشنر اننت رام ریڈی کے طور پر کروایا. اس نے رکن اسمبلی کو بتایا کہ مرکزی حکومت نے وکست بھارت کے نام سے ایک نئی اسکیم متعارف کروائی ہے اور ہر حلقے میں 40 استفادہ کنندگان کے لیے فی کس 10 لاکھ روپے کا خرچ منظور کیا جا رہا ہے.
اس نے کہا کہ آج آخری دن ہے، لہٰذا فہرست کی تیاری کے لیے درخواستوں کی فیس جملہ 2500 روپے فی کس فون پے کے ذریعے روانہ کی جائے۔ خود ساختہ عہدیدار کی ہدایت پر رکن اسمبلی نے 1 لاکھ روپے اننت رام ریڈی کے اکاؤنٹ میں جمع کروائے اور جنگاؤں حلقے کے 40 استفادہ کنندگان کی فہرست تیار کرنے کی ہدایت دی۔ رقم ادا کرنے کے بعد سیکریٹریٹ میں محکمہ فائنانس کے عہدیدار جب فون کر کے رقم ادا کرنے کی اطلاع دی گئی تو انہوں نے بتایا کہ ایسی کوئی اسکیم نہیں ہے اور نہ ہی انہیں کوئی رقم وصول ہوئی ہے۔ پولیس نے اس سلسلے میں مقدمہ درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ ادارہ سیاست کے محبوب حسین جگر کیریئر گائیڈنس سینٹر واقع دفتر سیاست ہیبٹس میں ڈیجیٹل مارکیٹنگ وتھ AI ٹولز کا آج شام 7 بجے سے انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے۔ ماہر اساتذہ کی نگرانی میں 45 دن کا یہ کورس روزانہ شام 7 بجے سے 9 بجے تک جاری رہے گا، جس میں SEO رینک، ویب سائٹ آن گوگل، سوشل میڈیا مینجمنٹ، AI ٹولز، کنٹینٹ ڈیزائننگ اینڈ مارکیٹنگ وتھ یوزنگ AI، ورڈ پریس ویب سائٹ، بلڈ پروفیشنل ویب سائٹس، AI ٹولز، فیس بک، انسٹاگرام اور دیگر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے پروموشنز وغیرہ کرایا جائے گا۔ ملک و بیرون ملک میں ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی مانگ کو دیکھتے ہوئے ادارہ سیاست نے مکمل ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے کورس کا آغاز عمل میں لایا۔ آج بروز جمعہ 10 اپریل شام 7 بجے سے ادارہ سیاست کے جگر ہال میں اس کا ڈیمو اور فرسٹ کلاس کا آغاز عمل میں لایا جا رہا ہے۔ خواہشمند امیدوار اس سنہرے موقع سے استفادہ حاصل کریں۔ مزید تفصیلات کے لیے ان فون نمبرات پر ربط پیدا کیجیے۔ فون نمبر ہے 9393876978 9652813994۔ کورس مکمل ہونے پر ٹکٹ بھی دیا جائے گا اور ساتھ ہی سیاست پلیسمنٹ سیل کے ذریعے ملازمتیں بھی دلائی جائے گی اور ساتھ ہی انٹرنشپ کے لیے بھی مدد کی جائے گی۔